بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Para 23 रूट 3 सूरह सफ़ात के आयत 145 to 182 एंड सूरह साद के आयत 1 to 53 आज हम कवर करेंगे इंशाअल्लाह। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फनबज़नाहु बिलअराइ वहुव सक़ीम, फिर हमने फेंक दिया उसे चटेल मैदान में जबकि वो बीमार था। अब इसमें बात हो रही है, ये आयत पिछली आयत से कनेक्टेड है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के वाक़े की तरफ ही इशारा है, जब वो मछली के पेट में अल्लाह ताला ने उनको कैद कर दिया था। उसके बाद जब अल्लाह ताला ने उनको वहाँ से रिहाई दी तो उन्हें एक चटेल मैदान में, जब उन्होंने अल्लाह से तौबा की तो उन्हें उसके बाद अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल करने के बाद उन्हें एक चटेल मैदान में फेंक दिया जबकि वो बीमार था। यानी चूंकि वो मछली के पेट में काफ़ी टाइम तक रहे तो वो वहाँ पर एक ऐसी, वो वहां पर बीमार पड़ गए, काफी लागर हो गए थे, बीमार हो गए थे। फिर अल्लाह ने क्या किया, वह अम्बतना अलैहि शजरतम मिन यक़तीन, यानी कि और हमने उगा दिया उस पर एक दरख्त या पौधा बेलदार। यानी कि जब वो वहां पर चटेल मैदान में थे तो अल्लाह ताला ने उनके ऊपर एक दरख्त, एक बेलदार पौधा उगा दिया। यकीन का पौधा ऐसा होता है कि जिसके पत्ते बड़े बड़े होते हैं और वो ऐसा होता है कि उस बेलदार पौधे के अंदर 3-4 आदमी आराम से छुप सकते हैं। तो यानी वो एक तरह से उनकी प्रोटेक्शन भी था। वो वहां पर उसको बिछा कर उसके ऊपर लेट सकते थे। उसके अलावा उसके साथ एक कद्दू की शक्ल का एक फल भी लगता है जो जिससे वो पानी भी पी सकते थे और खा भी सकते थे। उसको फल को खुराक के तौर पर इस्तेमाल कर सकते थे। और वो दरख्त ऐसा होता है, उसके पत्ते ऐसे होते हैं पौधे के कि उसके पास कोई जहरीला कीड़ा और जानवर भी नहीं आ सकता उसके आसपास। तो हर तरह से वो एक प्रोटेक्शन था वो दरख्त उनके लिए। वअरसलनाहु इला मिअति अल्फिन औ यज़ीदून, और हमने भेजा उसे 1 लाख या उससे भी वो ज्यादा होंगे। अब यह 1 लाख या उससे जायद कहने का मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला को उनकी तादाद में शक था, बल्कि इसका मतलब यह है कि अगर कोई उनकी बस्ती को देखता तो वो यही अंदाजा करता कि उस शहर की आबादी जो है वो 1 लाख से ज्यादा ही होगी, कम नहीं होगी। गालिब इम्कान ये कि वही बस्ती थी जिसको छोड़कर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम भागे थे। उनके जाने के बाद अजाब आता देखकर जो ईमान उस बस्ती के लोग ले आए थे उनकी हैसियत सिर्फ तौबा की थी, जिसे अल्लाह ताला ने कबूल करके उन पर से अजाब को टाल दिया था। फ़आमनू फ़मत्तअनाहुम इला हीन, बस वो ईमान ले आए। यानी जब उन बस्ती के लोगों ने अजाब को आता देखा तो वो अपने जानवर और अपने बच्चों वगैरह को लेकर, अपनी फैमिलीज को लेकर एक खुले मैदान में, एक सहरा में चले गए और उन्होंने अल्लाह से तौबा की तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल की और वो ईमान ले आए थे तो अल्लाह ताला ने उन्हें फिर एक मुकर्ररा वक्त तक, तो हमने उन्हें फायदा दिया एक मुकर्रर वक्त तक। फस्तफ्तिहिम अलिरब्बिकल बनातु वलहुमुल बनून, अब यहाँ पर वो वाकया खत्म हो गया और आगे तो आप पूछिए उनसे क्या आपके रब के लिए तो बेटियां हैं और उनके लिए बेटे। यानी कि ये कुफार मक्का की तरफ इशारा है जो कि कहते थे कि फरिश्ते नाउजुबिल्ला अल्लाह ताला की बेटियां हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अपने लिए तो ये बेटों को पसंद करते हैं, तो क्या इन्होंने अल्लाह ताला की बेटियां बना ली हैं। अम खलक़नल मलाइकता इनासन व हुम शाहिदून, या हमने पैदा किया फरिश्तों को मुअन्नस और वो उस वक्त मौजूद थे। इनसे पूछिए ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क्या ये उस वक्त मौजूद थे जब ये इनका ये दावा है कि फरिश्ते मुअन्नस हैं या फरिश्तों को अल्लाह ने मुअन्नस पैदा किया, क्या ये उनके पैदाइश के वक्त मौजूद थे। अला इन्नहुम मिन इफ्किहिम ला यक़ूलून, खबरदार वो बेशक बेशक वो अपने झूठ ही से यकीनन कहते हैं। यानी खुद से बातें फर्ज कर ली हैं, खुद से किस्से घड़ ली हैं। वलदल्लाहु व इन्नहुम लकादिबून, यानी ये यकीनन झूठ कहते हैं कि अल्लाह ने औलाद जनी और बेशक वो यकीनन झूठे हैं। अस्फ़ल बनाती अलल बनीन, क्या उसने पसंद किया तजीदी बेटों को बेटियों पर, यानी कि खुद तो ये अपने लिए बेटे पसंद करते हैं और अल्लाह ताला के लिए इन्होंने बेटियां करार दी हैं। अल्लाह ताला की कोई औलाद नहीं है बल्कि वो पाक है। मालकुम कैफ़ तहकुमून, क्या है तुमको, तुम कैसा फैसला कर रहे हो। यानी अल्लाह ताला उनसे पूछ रहे कि ये कैसे फैसले करते हैं, क्या ये गौर नहीं करते। अफला तज़क्करून, क्या तुम गौर नहीं करते, अकल नहीं रखते। अम लकुम सुल्तानुम मुबीन, या तुम्हारे पास कोई वाज़ेह दलील है। यानी क्या तुम्हारे पास ये जो तुम इतने बड़े बड़े दावे करते हो, झूठे दावे, इनकी कोई तुम्हारे पास वाज़ेह दलील है। फअतू बि किताबिकुम, तो लाओ अपनी किताब।
इन कुंतुम सादिकीन, अगर हो तुम सच्ची, यानी कि अगर तुम इतनी बड़ी बड़ी बातों का दावा करते हो तो क्या हमने कोई तुम्हारी तरफ किताब भेजी है, तुम्हारे पास कोई ऐसी किताब है जिससे पढ़कर तुम ये दावे करते हो, तो लाओ वो किताब। वजालू बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा, और उन्होंने बना दी उस अल्लाह के दरमियान और जिन्नों के दरमियान रिश्तेदारी, यानी कि कुरैश मक्का, वलक़द अलिमतिल जिन्नतु इन्नहुम लमुहज़रून, और अलबत्ता यकीनन जिन्होंने जान लिया कि बेशक वो जरूर हाजिर किए जाने वाले, यानी कि वो कुरैश के कुफारे मक्का जो थे वो ये भी कहते होते थे कि जो जो उनके सरदारों की जिन्नों के जो सरदार हैं उनकी बेटियां हैं वो फरिश्तों की यानी कि क्या है, माएँ हैं, यानी माज अल्लाह, वो ये कहते होते थे कि वो जो यानी वो बेटियां जिन्हों की जो सरदारों की बेटियां हैं वो अल्लाह ताला की बीवियां उनको करार देते थे, तो अल्लाह ताला ये यानी कि इस तरह के वो झूठे दावे करते थे। सुब्हानल्लाहि अम्मा यसिफून, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला पाक है उन बातों से जो वो बयान करते हैं, यानी जो ये सब बातें ये लोग बयान कर रहे हैं अल्लाह ताला इन सब बातों से पाक है। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, सिवाय अल्लाह के उन बंदों के जो खालिस किए चुने हुए हैं। फ़इन्नकुम फ़इन्नकुम वमा ताबुदून, बस बेशक तुम और वो जिनकी तुम इबादत करते हो, मा अंतुम अलैहि भी बिफातिनीन, नहीं हो तुम उस पर यानी अल्लाह के खिलाफ हरगिज बहकाने वाले, इल्ला मन हुआ स्वालिल जहीम, मगर उसे जो दाखिल होने वाला है भड़कती हुई आग में। सब ये फरिश्तों का कौल है, यानी फरिश्ते ये कह रहे हैं कि तुम और वो जिनकी तुम इबादत करते हो, यानी वो हमें तो अल्लाह ताला के खिलाफ हरगिज बहका नहीं सकते, मगर यानी कि सिर्फ बहक तो वही सकता है जो खुद जहन्नुम आग में जहन्नुम की आग में दाखिल होने वाला है। वमा मिन्ना इल्ला लहू मकामुम मालूम, और नहीं है हम फरिश्तों में से कोई मगर उसके लिए एक मुकाम मुकर्रर है, यानी अल्लाह ताला ने तो हमारे लिए एक मुकाम एक दर्जा मुकर्रर कर दिया है और हम उसी पर रहते हैं, हम उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करते, ना ही हम कर सकते हैं, और हम अल्लाह ताला की बंदगी करते हैं। व इन्ना लनहनु साफून, और बेशक हम यकीनन सफ बांधे खड़े रहने वाले, यानी हम सफ बांध के अल्लाह ताला के सामने खड़े रहते हैं। फरिश्तों का ये कौल है, फरिश्ते ये कह रहे हैं व इन्ना लनहनु मुसब्बिहून, और बेशक हम यकीनन तस्बीह करने वाले हैं, यानी हम तो अल्लाह ताला की तस्बीह और तारीफ करते हैं। अल्लाह ताला ने जो मकाम हमारे लिए मुकर्रर किया हम उस पर रहते हैं, सफ बांधे खड़े रहते हैं। व इन कानू लयक़ूलून, और बेशक वो कुफार यकीनन कहा करते थे, लौ अन्ना इंदना ज़िक्रुम मिनल अव्वलीन, ज़िक्रुम मिनल अव्वलीन का क्या मतलब है, यानी और बेशक वो कुफार यकीनन कहा करते थे अगर बेशक हमारे पास होती पहले लोगों की कोई नसीहत किताब, लकुन्ना इबादल्लाहिल मुखलसीन, तो जरूर हम होते अल्लाह के चुने हुए बंदे, यानी वो कहते थे कि अगर हमारे बाप दादा के पास या पहले यहूदी जो ईसाई हैं उनके पास इस तरह की कोई किताब आई भी होती तो हम भी अल्लाह ताला के चुने हुए बंदे हो जाते। फकफरू बिही फसौफ यालमून, तो अब उन्होंने इनकार कर दिया इसका, सो जल्द ही वो जान लेंगे। वलकद सबकत कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन, और बिलाशुबा यकीनन पहले तय हो चुकी हमारी बात हमारे भेजे हुए बंदों यानी रसूलों के लिए, इन्नहुम लहुमुल मंसूरून, कि बेशक बिलाशुबा यकीनन वही मदद किए जाने वाली, यानी अल्लाह ताला ने जो अपने रसूल भेजे यकीनन अल्लाह ताला उन्हीं की मदद करेगा। व इन्न जुदना लहुमुल गालिबून, और बेशक हमारा लश्कर यानी यकीनन वही गालिब होने वाला है, यानी ये कुफार जितनी साजिशें कर लें जो मर्जी बातें कर लें, अल्लाह ताला का लश्कर ही गालिब आने वाला है, अल्लाह ताला अपने रसूलों की मदद करने वाला है। फतवल्ल अन्हुम हत्ता हीन, सो आप मुंह मोड़ लीजिए उनसे एक वक्त तक, यानी आप उनसे एराज कीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो अब सिर हूँ, और आप देखिए उन्हें, फसौफ युबसिरून, पसंद करीब वो भी देख लेंगे। अफबी अजाबिना यस्ताजिलून, तो भला क्या हमारा अजाब वो जल्दी मांगते हैं, यानी क्या वो लोग हमारा अजाब जल्दी मांग रहे हैं। फ़इज़ा नज़ला बिसाहतिहिम, फिर जब वो नाजिल होगा उनके सहन में, फसा सबाहुल मुंज़रीन, तो बुरी होगी डराई जाने वालों की सुबह, यानी कि अभी तो ये अजाब जल्दी मांग रहे हैं लेकिन जब ये अजाब आ गया तो फिर इनको मोहलत दी जाएगी। वतवल्ला अन्हुम हत्ता हीन, और आप मुंह मोड़ लें उनसे एक वक्त तक। वह अब सिर्फ फसौफ युबसिरून, और देखें पसंद करीब वो भी देख लेंगे। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति, पाक है आपका रब इज्जत का रब मालिक, अम्मा यसिफून, उन बातों से जो वो मुशरिक बयान करते हैं, अल्लाह ताला उन तमाम बातों से उन झूठे दावों से पाक है। वसलामुन अलल मुरसलीन, और सलाम है तमाम रसूलों पर। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है, अल्लाह ताला के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। सूरह सौद शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
صاد والقرآن ذی الذکر، صاد قسم ہے نصیحت والے قرآن کی، بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ تکبر اور مخالفت میں پڑے ہوئے ہیں. یعنی ایسے لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ان کے کفر کی دو ہی وجوہات ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ تکبر کرتے ہیں، دوسرا وہ مخالفت میں پڑے ہیں. کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا حین مناص، کتنی ہی قوموں کو ہم نے ہلاک کر دیا ان سے پہلے تو انہوں نے پکارا اور نہیں تھا وہ وقت بچ نکلنے کا. واجبو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس میں ایسی یہ ان کے تکبر اور مخالفت میں یہ لوگ پڑے ہوئے ہیں، تو اس سے پہلے بہت سی قومیں ایسی گزری ہیں جنہوں نے تکبر کیا، مخالفت کی، تو ہم نے انہیں ہلاک کر دیا اور ان کے پاس بچنے کا، اس عذاب سے بچنے کا بھی کوئی وقت نہیں تھا، ان کو مہلت نہ دی گئی تھی اس عذاب سے بچنے کی. وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب، اور انہوں نے تعجب کیا اس پر کہ آیا ان کے پاس ایک ڈرانے والا انہی میں سے، اور کافروں نے کہا یہ انتہائی جھوٹا جادوگر ہے. یعنی ان کو اس بات پر تعجب ہو رہا ہے کہ ایک نبی ان میں تشریف لائے ہیں جو انہی میں سے ہیں. یعنی کیا یہ لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی باہر سے اجنبی آدمی آتا اور وہ ان کو آ کے وہی سنانا شروع کر دیتا، تو کیا یہ اس کا اعتبار کر لیتے، اس کیسے مانتے کہ وہ آدمی قابل بھروسہ ہے؟ یا کوئی اور مخلوق، ایک انسان کی جگہ، ایک بشر کی جگہ کوئی اور مخلوق آ جاتی تو کیا یہ اس سے ڈر نہ جاتے؟ کیا یہ اس کی بات مان لیتے؟ تو ان لوگوں کو عجیب بات ہے، حیرت یہ ہے کہ ان کو ایک شخص جو کہ انہی میں سے آیا بطور نبی، اللہ تعالیٰ نے ان پر مبعوث فرمایا، جس کی صداقت کے بارے میں جانتے تھے کہ کفار مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق و امین کہتے تھے، ان کو پتا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، وہ کتنے سچے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس لیے مبعوث فرمایا کہ وہ ان سے شناسا تھے، ان کو جانتے تھے اچھے طریقے سے. تو ان کو یہ بات عجیب لگ رہی ہے. اجعل الآلہۃ الہا واحدہ، کیا اس نے بنا دیا کئی معبودوں کو ایک معبود؟ ان ھذا لشیء عجاب، بے شک یہ یقیناً بڑی عجیب چیز ہے. یعنی ان کو یہ چیز بہت عجیب لگ رہی تھی کہ ایک ایسا شخص آیا ہے جو کہ یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ ایک ہے، اسی کی عبادت کی جائے اور باقی سارے معبود جو ہیں وہ جھوٹے ہیں، ان کو جھٹلا رہے. تو یہ بات ان کو بڑی عجیب لگ رہی تھی کہ کیسے سب معبودوں کو چھوڑ کے صرف ایک اللہ سے وہ مانگے. وہاں خلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم ان هذا لشيء يراد، اور چل کھڑے ہوئے ان کے سردار یہ کہتے ہوئے کہ تم چلو اور ڈٹے رہو اپنے معبودوں پر، بے شک یہ یقیناً ایسی چیز ہے کہ جس میں کسی غرض کا ارادہ کیا جاتا ہے. یعنی کہ وہ کہنے لگے کہ اس کی باتوں میں نہیں آنا، ان کی باتوں میں نہیں آنا، بلکہ اپنے معبودوں پر ڈٹے رہو. یعنی کہ اپنے معبودوں کو تم نے چھوڑنا نہیں ہے، ان معبودوں کو ہی پکارتے رہو، پر ڈٹے رہو. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ان هذا الا اختلاق، ہم نے نہیں سنا اس بات کو پچھلے دین میں، نہیں ہے یہ مگر گھڑی ہوئی بات. یعنی کہ ان کے نزدیک یعنی کہ یہ ایسی بات ہے کہ جو ہم نے پچھلے دین میں، یہودیوں میں، عیسائیوں میں، مجوسیوں میں کہیں بھی ہم نے یہ بات نہیں سنی. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہاں ایک اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے؟ بہت سے لوگ جاتے ہیں درباروں پر، وہاں سے ان کو اولادیں ملتی ہیں، کسی جگہ سے رزق ملتا ہے. یعنی یہ ان کے عقائد تھے، یہ ان کو جھوٹے عقائد تھے جس پر وہ اتنے ڈٹے ہوئے تھے کہ ان کو یہ بات اب بہت عجیب لگ رہی تھی کہ سورس ایک ہی ہے، یعنی کہ ڈائریکٹ ایک اللہ سے مانگنا، ایک اللہ تعالیٰ کو پکارنا ان کو بہت عجیب لگ رہا تھا. اُنزل علیہ الذکر من بیننا، کیا اس پر نصیحت نازل کی گئی ہے ہمارے درمیان میں سے؟ بل ہم فی شک من ذکری، بلکہ وہ تو میری نصیحت سے شک میں ہیں. بل لما یذوقوا عذاب، بلکہ انہوں نے ابھی تک نہیں چکھا میرا عذاب. ام عندهم خزائن رحمت ربک العزیز الوہاب، کیا اس کے پاس خزانے ہیں آپ کے رب کی رحمت کے جو نہایت غالب، بہت عطا کرنے والا ہے. ام لہم ملک السماوات والارض وما بینہما، یا انہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اور اس کی جو ان دونوں کے درمیان ہے. فلیرتقوا فی الاسباب، تو چاہیے کہ وہ اوپر چڑھ جائیں سیڑھیوں میں. یعنی کہ ان کے پاس کیا کوئی زمین و آسمان کی بادشاہی ہے؟ تو ایسے تو وہ کیوں نہیں چڑھتے سیڑھی لگا کر آسمان پر وہ چڑھ جائیں؟ یا انہوں نے، ان کے پاس بھی آپ کے رب کی رحمت کے خزانے ہیں، ایسا کیا ہے ان کے پاس جس وجہ سے وہ اتنا تکبر کرتے ہیں؟ جنت ما ہنالک مہزوم من الاحزاب، وہ ایک حقیر سا لشکر ہے جو اس جگہ شکست کھایا ہوا ہے لشکروں میں سے. کذبت قبلہم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد،
उनसे पहले भी बहुत से ऐसे लोग गुजरे, उनसे पहले कौम नूह और आद ने झुटलाया, और मेखो वाले फिरौन ने झुटलाया, व समूद व कौम लूत, और समूद और कौम लूत, व अस्हाबुल ऐका, और ऐका यानी जंगल वालों ने भी झुटलाया, उलाइकल अहज़ाब, यही लोग बड़े गिरोह लश्कर हैं, यानी कि वो तो बड़े बड़े गिरोह थे, लश्कर थे, उन लोगों ने झुटलाया, तो ये क्या है, ये झुटला रहे हैं, ये तो एक छोटा सा लश्कर है, ये तो हकीर सा एक लश्कर है। इन कुल्लुन इल्ला कज़्ज़ब रुसुला फहक्का इक़ाब, नहीं है इनमें से कोई मगर उसने झुटलाया रसूलों को, तो वाक़ई हो गया उन पर मेरा अजाब। यानी इनको पिछली कौमों से इबरत हासिल करनी चाहिए, ये पहले नहीं है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे पहले भी बहुत सी कौमें गुजरी, कौमें लूत, कौमें आद, कौमें समूद और फिरौन, इन लोगों ने भी झुटलाया, तो उन पर अल्लाह ताला का अजाब वाक़ई हो गया। वमा यंज़ुरु हाउलाइ इल्ला सयहतन वाहिदतन मा लहा मिन फवाक़, और नहीं इंतजार कर रहे ये लोग मगर एक सख्त चीख का नहीं होगा उसके लिए दरमियान में कोई वफा, यानी इनका खात्मा बस एक सख्त कड़ाके से, एक चीख से ही हो जाएगा, फिर उनको मोहलत नहीं दी जाएगी। वक़ालू रब्बना अज्जिल लना क़ित्तना क़ब्ल यौमिल हिसाब, और उन्होंने कहा ऐ हमारे रब तू जल्दी दे हमें हमारा हिस्सा यौम हिसाब से पहले। यानी वो कह रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुफारे मक्का कहते थे कि जिस अजाब से तुम हमें डराते हो, जिस यौम हिसाब से हमें डराते हो, वो अब आ क्यों नहीं जाता, वो जल्दी जल्दी ले आओ ताकि हमारा काम अभी से ही हो जाए जिस चीज से तुम हमें डराते हो। इस्बिर अला मा यक़ूलून वज़्कुर अब्दना दाऊद ज़ल ऐद इन्नहु अव्वाब, आप सब्र करें उस पर जो वो कहते हैं, और याद कीजिए हमारे बंदे साहिब कुव्वत दाऊद को, बेशक वो बहुत रुजू करने वाला था। इन्ना सख्खरनल जिबाल माहू युसब्बिहन बिल अशी वल इशराक, यानी अल्लाह ताला ने बेशक हमने ताबे कर दिया पहाड़ों को उसके साथ, वो तस्बीह करते थे सुबह और शाम। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ पहाड़ों को उनके ताबे कर दिया था, वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ सुबह और शाम अल्लाह ताला की तस्बीह करते थे। वत्तैर महशूरा, और परिंदों को भी ताबे कर दिया, जबकि वो इकट्ठे किए हुए थे, सब उसी के लिए रुजू करने वाले थे, यानी कि सब परिंदे और पहाड़ हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ सुबह सुबह और शाम अल्लाह ताला की तस्बीह करते थे। वशददना मुल्कहू व आतैनाहुल हिकमत व फस्सल खिताब, और हमने मजबूत कर दी उसकी बादशाही, और हमने दी उसे हुकूमत, हिकमत और फैसला कुन गुफ्तगू की सलाहियत, यानी कि उनको ऐसी गुफ्तगू की सलाहियत दी जिसके फैसला कर सकते थे वो चीज़ों का, उनको हिकमत दी अल्लाह ताला ने, और उनकी बादशाही मजबूत कर दी। वह हल अता का नबाउल खस्म, और क्या आई आपके पास झगड़ा करने वालों की खबर, इस तसव्वरुल मिहराब, जब वो दीवार फांदकर इबादत खाना में आ गई, यानी कि ये अब जिक्र है उस वाक़या की तरफ जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने अपने इबादत खाने में दुआ कर रहे थे, इबादत कर रहे थे, कि जब दो शख्स झगड़ा करते हुए उनके पास आए, दीवार फांद कर उनके पास आके, इज़ दखलू अला दाऊद फफज़िअ मिनहुम क़ालू ला तख़फ़, जब वो दाखिल हुए दाऊद पर तो वो घबरा गए उनसे, उन्होंने कहा आप न डरें, यानी कि जब उन्होंने उन दो अजनबी आदमियों को देखा इस तरह से तो वो डर गए, घबरा गए कि क्या मामला है, किस नीयत से आए हैं ये मेरे पास। तो उन्होंने कहा, उन दो आदमियों ने कहा कि आप डरे नहीं, खस्मानी बगा, हम दो झगड़ने वाले हैं, बाजुना बगा बाजुना अला बाज, जाती की है हमारे बाज ने बाज पर, यानी एक ने दूसरे पर जाती की है, तो हम अपना झगड़ा आपके पास लेकर आए हैं। फहकुम बैनना बिल हक, तो आप फैसला फरमाएं हमारे दरमियान हक के साथ, वला तुश्तित, और बेइंसाफी ना कीजिए, वहदिना इला सवा इस्सिरात, और हदायत दे हमें सीधे रास्ते की तरफ, यानी कि हमारी इस मामले में रहनुमाई फरमाइए, हमारे दरमियान झगड़ा हो गया। अब इन हाजा अखी, बेशक ये मेरा भाई है। अच्छा, अब ये चीज जो ये सारा वाकया हो रहा है ना, इसमें अल्लाह ताला ने इस सारे वाक़े का मकसद किसी चीज़ की, एक ख़ास चीज़ की तंबीह करना है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को, और वो चीज़ ये है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कहा जाता है कि 99 बीवियाँ थीं, और उनको एक शख्स था, ऐसा था जिसकी बीवी थी जो कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को पसंद आ गई थी, तो वो चाहते थे कि वो उनसे ना उससे शादी कर लेना, ज़बरदस्ती एक किस्म की वो चाहते थे कि मतलब उस शख्स से तलाक दिलवा कर वो उससे शादी कर लें। तो ये उस सिलसिले में तंबीह के लिए अल्लाह ताला ने ये एक वाक़े के तौर पर उनके सामने पेश किया, जिससे वो समझ जाएंगे। आगे हम पढ़ते हैं कि कैसे वो समझेंगे। लहू तिस्उन व तिस्ऊन नाजतन वलिया नाजतन वाहिदा, यानी कि वो एक शख्स क्या कहता है कि दूसरे से बारे में ये कहता है कि दो शख्स उनके पास आए थे, कि उसमें से एक कह रहा है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के कि बेशक ये मेरा भाई है, इसके पास 99 दुम्बियां, यानी कि वो उन दो भाइयों में सब एक कह रहा है कि ये जो मेरा भाई है ना, इसके पास 99 दुम्बियां हैं,
اور میرے پاس کیا ہے ولی نعجۃ واحدہ اور میرے پاس ایک ہی دمبی ہے. فقال اکفلنیھا وعزنی فی الخطاب تو یہ کہتا ہے اسے بھی میرے سپرد کر دے اور یہ غالب آ گیا ہے مجھ پر گفتگو میں. یعنی کہ یہ ایک بھائی دوسرے بھائی کی اب شکایت لگا رہا ہے دوسرے بھائی کے بارے میں بتا رہا ہے کہ اس کے پاس 99 دمبیاں اور میرے پاس صرف ایک دمبی ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ بھی مجھے دے دو. تو یہ مجھ پر گفتگو میں غالب آ گیا ہے. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه آپ نے فرمایا بلا شبہ یقیناً اس نے ظلم کیا تجھ پر تیری تمبی کو اپنے تمبیوں کے ساتھ ملانے کا مطالبہ کر کے. وَإِنَّ كَثِيرٌ مِّنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ تیری اور بے شک بہت سے شرکا واقعی زیادتی کرتا ہے باقی ذاتی کر جاتے ہیں ان کا بعض پر. یعنی ایک ایسے ہوتا ہے قرابت داروں میں ایسے لڑائیاں ہو جاتی ہیں کہ وہ ایک دوسرے پر ایسے زیادتی کر جاتے ہیں. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے. وقلیل ما هم اور بہت کم ہیں وہ لوگ. اچھا اب یہ جب وہ ان کو بتا رہے تھے کہ واقعی اس نے غلط کیا ہے اس کو ایسے تم سے نہیں لینا چاہیے ایک ہی تمہارے پاس دنگی ہے اور ایسے ہوتا رہتا ہے شریکوں میں قرابت داروں میں تو ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی ایک دوسرے کے اوپر زیادتی کر جاتے ہیں لیکن سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں. تو اب یہ کرتے کرتے ان کو ساری چیزوں کی سمجھ آ گئی. وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ اور بہت کم اور داؤد سمجھ گئے اچانک اس سارے واقعے سے حضرت داؤد علیہ السلام سمجھ گئے کہ بے شک ہم نے آزمایا ہے اسے. فاستغفر ربه وخر راكعا واناب تو اس نے بخشش مانگی اپنے رب سے رکوع میں گر پڑے اور اللہ کی طرف رجوع کیا. یعنی وہ سارے واقعے سے سمجھے کہ دراصل اللہ تعالیٰ اس واقعے سے مجھے سمجھانا چاہتے ہیں کہ میرے پاس جو بیویاں ہیں اتنی ساری میرے پاس بیویاں ہیں حرم میں تو اس طریقے سے مجھے جو میں جس چیز کا خیال کیے بیٹھا ہوں وہ غلط ہے. اللہ تعالیٰ مجھے تنبیہ فرما رہے ہیں کہ آیت سجدہ ہے. فغفرنا له ذلك تو ہم نے بخش دی اس کو یہ غلطی. وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَىٰ وَحُسْنَ مَآب پھر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے بخشش مانگی تو اللہ تعالیٰ کی طرف انہوں نے رجوع کیا رکوع میں گر پڑے اللہ کی طرف رجوع کیا تو ہم نے بخش دی اس پہ یہ غلطی اور بے شک ہم اس کے لیے ہمارے پاس یقیناً بڑا قرب اور اچھا ٹھکانہ. اللہ تعالیٰ ان کی غلطی بخش دی اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے لیے بڑا قرب اور بہت اچھا ٹھکانہ ہے. یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم اے داؤد بے شک ہم نے بنایا ہے تجھے زمین میں خلیفہ تو تو فیصلہ کر. بین الناس بالحق لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ. ولا تتبع الہوا اور نہ پیروی کر خواہش نفس کی. فیضلک عن سبیل اللہ ورنہ گمراہ کر دے گا تجھے اللہ کی راہ سے. یعنی جو خواہش نفس ہے نہ تیری وہ تجھے اللہ کی راہ سے ورنہ گمراہ کر دے گی. ان الذین یضلون عن سبیل اللہ لہم عذاب شدید یعنی بے شک وہ لوگ جو گمراہ ہوتے ہیں اللہ کی راہ سے ان کے لیے سخت عذاب ہے. بما نسوا یوم الحساب اس وجہ سے جو انہوں نے بھلا دیا یوم حساب کو. یعنی کہ ان کو عذاب کیوں ملے گا اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آخرت کے دن کو بھلائے بیٹھے تھے. آخرت کے دن کو جو ایک شخص یاد نہیں کر رکھے گا تو وہ گناہوں کا ارتکاب کرے گا. اس کو ایک دن اپنے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کی جب یقین داری نہیں ہوگی تو وہ گناہوں کا ارتکاب کرے گا جس وجہ سے اس کو سخت عذاب ہوگا. وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا اور نہیں ہم نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے بیکار. یعنی کہ یہ جو کچھ آسمان زمین کی پیدائش ہے اور انسانوں کی تخلیق ہے یہ سب کچھ بیکار نہیں ہے. ذالک ظن الذین کفروا یہ صرف ان لوگوں کا گمان ہے یہ گمان ہے ان لوگوں کا جنہوں نے کفر کیا. یعنی جو لوگ کافر ہیں جو آخرت انکاری ہیں ان کا یہ گمان ہے کہ کوئی آخرت نہیں آئے گی یہ سب بے فائدہ ہے. جبکہ ایسا نہیں ہے کہ زمین و آسمان کی تخلیق یہ سب کچھ انسان کو عقل دینا اس کی پیدائش اس پر آزمائشوں کا آنا یہ سب بے فائدہ نہیں ہے بلکہ اس میں انسان کا صبر اور شکر کرنے پر اس کو اس کا اجر ملے گا آخرت میں اس کا حساب ہوگا. فویل للذین کفروا من النار سو ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا یعنی انکار کرتے ہیں کہ کوئی ہمیں حساب نہیں ہوگا تو ان لوگوں کے لیے آگ ہے ان لوگوں کے لیے عذاب ہے. ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض یعنی اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں کہ کیا ہم کر دیں گے ان کو جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے زمین میں فساد کرنے والوں کی طرح. اب نجعل المتقین کالفجار یا ہم کر دیں گے پرہیزگاروں کو بدکاروں کی طرح. یعنی کہ یہ ایک کمپیریزن کیا گیا ہے کہ جو ایک شخص ہے ایک نیک ہے ایک ایمان والا ہے وہ برے کاموں سے بچتا ہے وہ جھوٹ سے بچتا ہے غیبت سے بچتا ہے اپنے آپ کو بچا کے چلتا ہے
गुनाह का दिल करता है उसका, लेकिन वो गुनाह नहीं करता। उसके बरक्स एक शख्स है जिसको शराब पीने का दिल किया तो भाग के जाता है, शराब पी लेता है, कोई नफसानी ख्वाहिश होती है तो उसको फौरन पूरा कर लेता है, ये जाने बुझे बगैर कि वो उसके लिए हलाल है या नहीं। क्या ये दोनों शख्स बराबर हो सकते? नहीं बराबर हो सकते। किताबुन, ऐसे दो शख्स बराबर नहीं हो सकते। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन, ये एक किताब है, हमने नाजिल किया है इसे आपकी तरफ, बाबरकत है, यानी कुरान करीम। लियदब्बरू आयातिही वलियतज़क्करा उलुल अलबाब, ताकि वो गौर फिक्र करें इसकी आयात में, ताकि नसीहत पकड़े अकल वाले। यानी कि इसमें अकल रखने वालों के लिए, गौर फिक्र के लिए बहुत सा मवाद है, बहुत सी आयात पर गौर फिक्र करने की चीजें हैं, इन पर गौर फिक्र करें, और जो अकल वाले हैं वो उनसे नसीहत हासिल करें। वहबना लिदाऊद सुलेमान, अब क्या है, और हमने अता किया हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान अलैहिस्सलाम, निअमल अब्द, जो अच्छा बंदा था, इन्नहु अव्वाब, बेशक वो अल्लाह की तरफ बहुत रुजू करने वाला था, हर वक्त अल्लाह ताला को जिक्र करने वाला, अल्लाह ताला की याद में रहने वाला था। इज़ उरिज़ा अलैहि बिल अशिय्यि स्वाफिनातुल जियाद, जब पेश किए गए उस पर शाम को असील तेज रफ्तार उमदा घोड़े, यानी हजरत सलमान अलैहिस्सलाम के पास शाम को असील तेज रफ्तार उमदा घोड़े पेश किए गए। फ़क़ाल इन्नी अहबब्तु हुब्बल खैरि अन ज़िक्रि रब्बी, तो उसने कहा बेशक मैंने महबूब रखा है माल घोड़ों की मोहब्बत को अपने रब की याद की वजह से। हत्ता तवारत बिल हिजाब, फिर उन्हें दौड़ाया यहाँ तक कि वो घोड़े छुप गए ऊँट में। रुद्दूहा अलैहि, उसने कहा उनको वापस लाओ मेरे पास। फतफिका मसहम बिस्सूकी वल आनाक, फिर वो हाथ फेरने लगे उनकी पिंडलियों और गर्दनों पर। अच्छा, अब ये जो आयत है ना, आयत नंबर 31, आयत नंबर 32 एंड 33, इसकी तफसीर में जो उलमा है ना, मुफस्सिरीन है, उनकी मुख्तलिफ आ रहा है कुछ। जो अब मैं इसकी दो तफसीर जो मुफस्सिरीन के हैं दोनों बयान कर देती हूँ। पहली तफसीर तो ये है, जिसका तर्जुमा ऐसे होगा कि उन्होंने कहा कि बेशक, तो उसने कहा बेशक मैंने महबूब रखा माल को, यानी घोड़ों की मोहब्बत को, जिक्र रब्बी, अपने रब की याद की वजह से, यानी कि चूंकि अपने रब की याद की वजह से मैंने इन घोड़ों को महबूब रखा है कि ये घोड़े हैं, ये जंग में इस्तेमाल होते हैं, तो जिहाद में ये इस्तेमाल होते हैं, तो इनको अपने रब की याद की वजह से मैंने इनको महबूब रखा है। यानी फिर उन्होंने उन घोड़ों को दौड़ाया, फिर जब उनको कहा कि वापस लाओ, फिर उन पर हाथ फेरने लगे उनकी पंडलियों और गर्दनों पर। अब दूसरी तफसीर ये है कि अब उन्होंने कहा कि उसने कहा बेशक मैंने महबूब रखा माल, यानी घोड़ों की मोहब्बत को, जिक्र रब्बी, अपने रब की याद पर। इसका दूसरा तर्जुमा ये हो जाएगा कि मैंने माल की मोहब्बत को अपने रब की याद पर तरजीह दी। फिर क्या हुआ कि जब उन्हें दौड़ाया तो हत्ता तवारत बिल हिजाब, यहाँ तक कि सूरज, यहाँ पे इसका तर्जुमा ये हो सकता है कि यहाँ तक कि सूरज ओट में छुप गया, यानी कि मैं अपने घोड़ों की मुआयना करने में, उनको दौड़ाने में, उनको देखने में इतना मशगूल हो गया कि मैं अपने वजीफा या मेरी असर की नमाज जो है वो उससे कज़ा हो गई। रुद्दूहा अलैहि, उन्होंने कहा उनको वापस लाओ मेरे पास। तो फिर अब इस जो आयत है ना, इस जमीन में अगर हम इस आयत को देखें तो इसका तर्जुमा होगा फ़क़फ़िका मसहम बिस्सूक़ि वल आनाक़, यानी कि वो फिर वो क्या करने लगे, वो उन पर ना तलवार के वार करने लगे, उनकी गर्दनों पर और उनकी पिंडलियों पर। ठीक है, तो एक तर्जुमा तो ये है कि वो, दूसरा तर्जुमा फिर ये है कि वो तलवार के चूंकि उनकी इन घोड़ों की वजह से वो अल्लाह ताला की याद से गाफिल हो गए, उनकी असर की नमाज, उनका वजीफा जो था वो कज़ा हो गया, तो फिर वो क्या करने लगे, उन घोड़ों को वापस लाया और उन पर उनकी पिंडलियों, उनकी गर्दनों पर तलवार से वार करने लगे। तो ये दो तफसीर हैं जो कि मुफस्सिरीन बयान करते हैं। वलक़द फ़तन्ना सुलैमान व अलक़ैना अला कुर्सिय्यिही जसदन सुम्मा अनाब, और बिलाशुबा यकीनन हमने आजमाया सुलेमान को, हमने डाला उसकी कुर्सी तख्त पर एक धड़, फिर उसने अल्लाह की तरफ रुजू किया। अब इसमें उस वाक़े की तरफ जिक्र है जिसमें जैसे सुलेमान अलैहिस्सलाम से कुछ खता हो गई थी, जिसमें उनकी सपा सलार जो फौज थी उनसे किसी बात पर उनका इख्तलाफ हुआ, तो उन्होंने कहा कि तुम लोग क्या समझते हो कि मैं तुम लोगों का मोहताज हूँ, तो मैं आज ही रात ही अपनी बीवियों के पास जाऊँगा। और फिर वो कह रहे थे कि मैं, वो उन्होंने कहा कि मैं, मेरी औलाद होगी, मेरे 10 बेटे होंगे, उनके साथ में हम बिस्तरी करूंगा और मेरे 10 बेटे होंगे। तो इस पर यानी कि फिर ये बात जो है, ये कहते हैं, कहा जाता है कि उन्होंने इस बात पर इंशाअल्लाह नहीं कहा, या उन्होंने बड़ा बोल बोला। तो इस पर क्या हुआ
کہ ان کی جو جب جس رات وہ اپنی بیویوں کے پاس گئے ان سب کے ساتھ انہوں نے تعلق رکھا، تو اس کے بعد کیا ہوا کہ ان کی صرف ایک ہی بیوی جو تھی ان کا حمل ٹھہرا، اور وہ بھی 6 ماہ کے بعد جو دائی تھی وہ ان کے پاس آئی، اور وہ ایک ایسا بچہ پیدا ہوا جو کہ 6 ماہ بعد ہی پیدا ہو گیا تھا، اور وہ دھڑ تھا ایک مطلب ایک نامکمل بچہ تھا جو کہ اس نے لا کے کرسی پر رکھ دیا کہ یہ آپ کی یہ آپ کی اولاد ہوئی ہے۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کو آزمایا۔ قال رب اغفر لی، کہا اے میرے رب تو بخش دے مجھے، وہب لی ملکا لا ينبغی لأحد من بعدی، اور تو عطا کر مجھے ایسی بادشاہی کہ نہ لائق ہو کسی ایک کے لیے میرے بعد، انک انت الوہاب، بے شک تو ہی بہت عطا کرنے والا۔ پھر کیا ہوا، لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگی، تو پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے ایسی بادشاہی عطا کرے کہ کسی کے بعد میرے بعد کسی کو ایسی بادشاہی عطا ہی نہ ہوئی ہو، بے شک تو بہت عطا کرنے والا ہے۔ انت الوہاب انک انت الوہاب۔ فسخرنا له الریح، یعنی بس ہم نے تابع کر دیا اس کے لیے ہوا کو، تجری بامرہ رخاء حیث اصاب، وہ چلتی تھی اس کے حکم سے نرمی سے جہاں وہ پہنچانا چاہتا۔ اللہ تعالیٰ نے ہوا کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا، جہاں وہ اس کو پہنچانا چاہتے جس رخ موڑنا چاہتے وہ ان کے حکم سے چلتی تھی، ہواؤں پر ان کی حکومت کی۔ والشیاطین کل بناء وغواص، اور شیطان و جنات کو جو ہر طرح کے عمارت بنانے والے اور غوطہ لگانے والے تھے ان کو بھی ان کے تابع کر دیا، شیاطین پر ان کو حکومت دی۔ وآخرین، اور کچھ دوسروں کو مقرنین فی الاصفاد، جو جکڑے ہوئے تھے زنجیروں میں، یعنی جو سرکش شیاطین تھے پھر ان کو زنجیروں میں بھی جکڑ دیا، زنجیروں میں جکڑ دیا، یعنی ان سب شیاطین پر بھی ان کو حکومت دی۔ ھذا عطاؤنا فمن او امسک بغیر حساب، ہم نے کہا یہ ہماری عطا ہے، پس چاہو تو احسان کرو یا چاہو تو روکے رکھو کسی حساب کے بغیر، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد پھر ایسی بات چاہیے کسی کو نہیں دی۔ وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا، اور بے شک اس کے لیے ہمارے ہاں لزلفا وحسن مآب، یقیناً بڑا قرب اور اچھا ٹھکانہ ہے۔ وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب، اور یاد کیجئے ہمارے بندے ایوب کو، اذ نادا ربہ انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب، بے شک میں جب اس نے پکارا اپنے رب کو کہ بے شک میں مجھے پہنچایا ہے مجھے شیطان نے دکھ اور تکلیف۔ ارکض برجلک، تو اللہ نے فرمایا تو اپنا پاؤں مار، ھذا مغتسل بارد وشراب، یہ پانی ہے نہانے کو ٹھنڈا اور پینے کو شیریں۔ کہا جاتا ہے اس میں کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے جب اچھے حالات ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سارا مال اور اولاد سے نوازا تھا، تو وہ اللہ تعالیٰ کے بڑے شکر گزار بندے تھے۔ تو شیطان جو تھا اس نے لوگوں میں یہ بات، لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈالی، دلوں میں یہ بات ڈالی کہ اب اللہ تعالیٰ نے جس کو اتنی دولت دی ہے، مال و اولاد سے نوازا ہے، تو اس میں تو وہ تو شکر گزار ہوگا ہی، اس پر اس میں کون سی بڑی بات ہے۔ تو کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو آزمانے کے لیے ان سے وہ سارے اولاد لے لی، وہ ساری مال و دولت ان کا لے لیا، اور ان کو ایک ایسی بیماری لگ گئی جس سے ان کا جسم گل سڑ گیا، ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے، ان کے پاس سے تعفن اٹھتا تھا، بدبو اٹھتی تھی، جس کی وجہ سے ان کی آہستہ آہستہ کر کے ان کے بچے، ان کی بیویاں چھوڑ کے چلے گئے، سوائے ایک بیوی کے جو کہ ان کے پاس رہی تھی۔ اور تو اللہ نے فرمایا اچھا اب وہ بہت تکلیف میں تھے، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، جب اس نے پکارا اپنے رب کو، بے شک پہنچایا ہے مجھے شیطان نے دکھ اور تکلیف، تو اللہ نے فرمایا تو اپنا پاؤں مار، یہ پانی ہے نہانے کو ٹھنڈا اور پینے کو شیریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ اپنی پاؤں مارے تو ایک پانی نکلے گا جو نہانے کے لیے ٹھنڈا اور پینے کے لیے بھی ہے، وہ شیریں بھی ہے۔ وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ، اور ہم نے عطا کر دی اسے اس کے گھر والے اور ان جیسے ان کے ساتھ اور بھی، رحمۃ منا وذکریٰ لأولی الالباب، اپنی طرف سے خاص رحمت سے اور عقل والوں کی نصیحت کے لیے، یعنی کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو صحتیاب کر دیا بعد میں، اور ان کو ان کے گھر والے اور ان جیسے اور بھی عطا کر دیے اپنی طرف سے خاص رحمت سے، اور یہ عقل والوں کے لیے نصیحت بھی ہے۔ وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ، اور پکڑ اپنے ہاتھ میں ایک مٹھا تنکوں کا یعنی جھاڑو، پس مار اس کے ساتھ اپنی بیوی کو اور نہ قسم توڑ، یعنی کہ اس میں یہ ہے کہ جب بیماری سے پہلے کہیں غصے میں انہوں نے اپنی بیوی پر کسی غصہ آیا تو حضرت ایوب علیہ السلام نے قسم کھا لی کہ وہ اس کو 100 کوڑے ماریں گے۔ پھر جب وہ بیمار ہوئے، پھر بیماری سے ٹھیک ہوئے، تو انہیں احساس ہوا کہ اب میں نے تو یہ قسم کھا لی، تو اب اس کا قسم کا کفارہ کیسے ادا کروں، یا اگر میں قسم کے مطابق ماروں گا تو خواہ کسی کمزور پر ظلم ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو اس کا یہ حل دیا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ 100 تنکے لے لیں اور ان کا ایک مٹھا سا بنا لیں، ایک جھاڑو بنا لیں، اور وہ ایک بار اپنی بیوی کو مار لیں، تو اس طریقے سے اس قسم کا کفارہ ہو جائے گا۔ اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا،
بے شک ہم نے پایا اسے صبر کرنے والا، یعنی جب وہ اپنی بیماری میں تھے تو انہوں نے بہت صبر کیا، اس بیماری کے باوجود وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہے اور انہوں نے کوئی شکایت نہ کی، یعنی کہ انہوں نے نعم العبد، وہ اچھا بندہ تھا، انہو اواب، یقیناً وہ بہت رجوع کرنے والا تھا، وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ اولی ایدی، اور یاد کیجئے ہمارے بندوں ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کو، وہ ہاتھوں، یعنی وہ طاقت والے تھے، وہ ہاتھوں والے تھے، والابصار، اور وہ آنکھوں والے تھے، یعنی کہ وہ ہاتھوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے تھے، اور وہ آنکھوں، یعنی وہ یہاں پر آنکھوں سے مراد یعنی بصیرت والا دل رکھتے تھے، وہ ایسا دل تھے ان کے جن سے وہ حق اور باطل کے درمیان پہچان کر سکتے تھے۔ انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار، بے شک ہم نے چن لیا انہیں خاص صفت کے ساتھ، وہ ہے آخرت کے گھر کی یاد، یعنی وہ ہر وقت آخرت کا گھر یاد، یہ ان کی صفت کیا تھی، ایک خاص صفت ان کی یہ تھی کہ وہ ہر وقت آخرت کے گھر کی یاد میں رہتے تھے، آخرت کو نہیں بھولتے تھے۔ وَإِنَّهُمْ عِندَنَا، اور بے شک وہ ہمارے نزدیک، لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، یقیناً چنے ہوئے بہترین لوگوں میں سے تھے، مصطفینا یعنی کہ اب یہ زیادہ لوگ تھے، اس لیے یہ ورڈ یوز ہے، مصطفیٰ کا مطلب ہوتا ہے چنا ہوا، تو یعنی وہ چنے ہوئے لوگوں میں سے تھے۔ وَاذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ، اور یاد کیجئے اسماعیل اور یسع اور ذوالکفل کو، وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ، اور یہ سب بہترین لوگوں میں سے تھے۔ هذا ذکر، یہ ایک نصیحت ہے، وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآب، اور بے شک متقی لوگوں کے لیے یقیناً بہترین ٹھکانہ ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے لوگوں کے لیے بہترین ٹھکانہ ہے۔ کیا ٹھکانہ ہے وہ؟ جنات عدن مفتحۃ لہم الابواب، ہمیشہ رہنے کے باغات ہیں، کھلے ہوں گے ان کے لیے ان کے دروازے، یعنی ایسے باغات، ایسی جنتیں، ایسے عدن کے باغات جن کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے ہوں گے۔ جیسے کوئی مہمان آتا ہے نا ہمارے گھر، تو ہم اس کے لیے دروازہ بند کر کے نہیں رکھتے کہ ہاں وہ آئے گا تو دستک دے گا تب ہم دروازہ کھولیں گے، وہی کوئی بہت خاص محبوب مہمان ہوتا ہے تو ہم دروازے کھلے رکھتے ہیں اس کے لیے تاکہ وہ اندر آئے۔ اسی طرح متقین کے لیے جنات کے باغات جو ہے نا، جنتوں کے دروازے وہ کھلے ہوئے ہوں گے ان کا استقبال کے لیے۔ اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ جہنم کے دروازے جو ہوں گے نا وہ بند ہوں گے، اور جہنمیوں کو گھسیٹ کر جہنم تک لایا جائے گا، جیسے کسی قیدی کو جیل کے پاس لایا جاتا ہے تب پھر جیل کا دروازہ کھولا جاتا ہے اس کے لیے، اور پہلے سے جیل کا دروازہ نہیں کھلا ہوا تھا۔ اسی طرح جہنم کے دروازے بند ہوں گے، جب جہنمیوں کو پاس لایا جائے گا پھر اس کے دروازے کھولے جائیں گے، تو جنت کے دروازے ان کے لیے، متقین کے لیے کھلے ہوئے ہوں گے۔ متقئین فیہا یدعون فیہا بفاکہۃ کثیرۃ وشراب، ان میں تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اور وہ منگوا رہے ہوں گے ان میں بہت سے پھل اور مشروبات، اپنی مرضی کے پھل اور مشروبات ان میں منگوا رہے ہوں گے، تکیے لگائے ہوئے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ وعندہم قاصرات الطرف اتراب، اور ان کے پاس نیچی نگاہ رکھنے والی ہم عمر عورتیں ہوں گی۔ کیسی عورتیں؟ جو باحیا ہوں گی، جن کی نگاہیں نیچی ہوں گی، یعنی کہ نگاہ نیچی رکھنا اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند کہ جنت میں بھی ایسی عورتیں جو نیچی نگاہ رکھنے والی ہوں گی، نیچی رکھنا اپنی نگاہوں کو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ ھذا ما توعدون لیوم الحساب، یوم الحساب یہ ہے جن کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا یوم حساب کے لیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔